बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज से तकरीबन 4000 साल कबल कोहे फारान की एक वादी में एक दूध पीता बच्चा भूख और प्यास से बिलबिला रहा होता है। उसकी माँ वादी के जानब दोनों पहाड़ों पर दौड़ दौड़ कर जाती है और देखती है कि शायद उसे कहीं जिंदगी के कोई आसार नजर आ जाए, लेकिन उसे दूर दूर तक इस वादी गैर ज़ी ज़रा में कोई चीज़ नजर नहीं आती कि अचानक उस बच्चे के पाँव की रगड़ से एक साफ शफाफ पानी का चश्मा जारी हो जाता है। और आपने भी उस चश्मे का पानी जरूर पिया होगा। इस चश्मा को जमजम के नाम से याद किया जाता है और ये वो दो बुनियादी हस्तियां हैं जिन्होंने शहर मक्का की बुनियाद रखी। वो बच्चा हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम है, जिनको अबू अल अरब कहा जाता है, और उनकी वालदा हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम, जिनको उम्मुल अरब कहा जाता है। और वो वादी या वो शहर जहाँ पर वो दोनों हस्तियाँ मौजूद थी, उसको कुरान में उम्मुल कुरा के नाम से याद किया जाता है। यही वो जगह है जिसे कुरान में बक्का, मक्का, उम्मुल कुरा, अल बलद और अल बलद अल अमीन के नाम से याद किया जाता है, जहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हाजरा अलैहिस्सलाम और अपने दूध पीते बच्चे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को हुक्म रब्बानी की तामील करते हुए इस वादी गैर ज़ी ज़रा में छोड़कर चले गए। आज की इस वीडियो में हम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद तक के तमाम तारीख़ी वाक़यात और तमाम मशहूर अशख़ास के बारे में जानेंगे। आब ज़मज़म की इब्तिदा, उसके बंद किए जाने और दोबारा दरियाफ्त किए जाने के तमाम तारीख़ी वाक़यात को जानेंगे, और ये भी जानेंगे कि कुरैश का मतलब क्या है और कौन सा ऐसा शख्स था जिसने सबसे पहले लक़ब कुरैश इख्तियार किया या उन्हें लक़ब कुरैश दिया गया और क्यों दिया गया। और इसी वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि मक्का में शहरी ज़िंदगी की इब्तिदा किसने की और शहर के तमाम इंतज़ामात यानी मनासिब और पोजीशंस को कुरैश के ख़ानदान में कैसे तकसीम किया। इस शहर की इब्तिदा आज से तकरीबन 4000 साल कबल हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की आमद से होती है। ये शहर हिजाज के इलाके में बहीर अहमर यानी रेड सी से 70 मील के फासले पर वाक़े है। ये शहर तजारती, सकाफती और मजहबी लिहाज से बड़ी अहमियत का हामिल है। लेकिन इस शहर को ये अहमियत कैसे मिली, आज की इस वीडियो में हम इन तमाम चीज़ों पर तफसील से बात करेंगे। अगर आप पूरे अरब का जुग्राफिया, उसके माहौल और उसके असरात पर एक वीडियो देखना चाहते हैं तो हमने अब्राहा के अटैक पर एक वीडियो बनाई है। इस वीडियो में हमने इन तमाम चीज़ों को डिस्कस किया है। जब आब ज़मज़म का चश्मा जारी हुआ तो मुख्तलिफ परिंदों ने भी पानी पीने के लिए उस चश्मा की तरफ रुख किया। एक दिन एक यमनी कबीला जो कि उस वादी के करीब से गुजर रहा था, उन्होंने देखा कि यहाँ पर परिंदे उड़ रहे हैं। सहरा में किसी जगह पर परिंदों का मौजूद होना इस बात का पता देता था कि यहाँ पर पानी मौजूद है, लेकिन वो इस बात से भी वाकिफ थे कि आज तक यहाँ पर ना तो परिंदे कभी देखे गए हैं और ना ही यहाँ पर पानी का कोई जरिया मौजूद है। चुनांचे चंद अफराद ने करीब जाकर हालात मालूम किए तो पता चला कि वहाँ पर एक औरत, एक बच्चा और एक साफ शफाफ पानी का चश्मा मौजूद है। उस कबीला ने करीब ही रिहाइश इख्तियार करने और उस पानी से फ़ायदा उठाने की इजाज़त मांगी, जो कि उन्हें मिल गई। ये कबीला बनु जुरहम का कबीला था, जो कि कहतानी अरब थे, और इसी कबीला में कबीला के सरदार मद्दाज बिन और की बेटी सैयदा के साथ हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी होती है। आब ज़मज़म के कुएं के बाद दूसरी अहम चीज़ जिसने इस जगह की अहमियत को बढ़ाया वो खाना काबा है। अगरचे खाना काबा की अपनी एक अलग तारीख है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको इतना बताता चलूँ कि खाना काबा को 10 मरतबा तामीर किया गया, जिस पर आइंदा इंशाल्लाह एक मुकम्मल वीडियो बनाई जाएगी। तूफ़ान नूह की तबाही के बाद खाना काबा को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने चौथी मरतबा तामीर किया। खाना काबा की तामीर मुकम्मल होने के बाद तमाम मुसलमानों को अल्लाह ताला के घर का तवाफ़ करने यानी हज करने और कुर्बानी करने के लिए पुकारा गया, जो कि आज तक जारी और सारी है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम तकरीबन 137 साल की उम्र में वफ़ात पा गए। उनकी वफ़ात के बाद बनु जुरहम के कबीला ने चश्मे ज़मज़म और हज के इंतज़ामात पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के कुल 12 बेटे थे और उनसे 12 कबीले वजूद में आए। केदार नामी बेटे ने मक्का के अंदर सुकूनत इख्तियार की और बाकी बेटे पूरे अरब के अंदर फैल गए। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की तकरीबन 40 पुश्तों बाद एक शख्सियत पैदा होती है जिनका नाम हज़रत अदनान है। खुद हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना नसब 21 पुश्तों बाद हज़रत अदनान तक खुद बयान फरमाया है। हज़रत अदनान को हर वक्त जिन्नों इंस ख़त्म करने की ताक में रहते थे, क्योंकि इनमें वो निशानियां ज़ाहिर होती थी जिनसे ये पता चलता था कि यही वो साले मर्द है जिनकी नस्ल से नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे। हज़रत अदनान के बारे में एक मशहूर वाक़या है कि एक दफ़ा वो तन्हा घोड़े पर कहीं सफ़र के लिए जा रहे थे
کہ اہل فارس کے 80 نوجوانوں نے آپ کا تعاقب کیا اور آپ ان جوانوں کے ساتھ اکیلے ہی مقابلہ کرتے رہے، یہاں تک کہ آپ کا گھوڑا اور آپ خود زخمی ہو گئے۔ آپ گھوڑے سے اتر کر پہاڑ پر چڑھنے کے لیے بھاگے کہ دشمنوں نے آپ کا تعاقب کیا، تو آپ نے رب العالمین کی طرف رجوع کیا تو ایک ہاتھ نمودار ہوا جس نے اٹھا کر آپ کو پہاڑ کی چوٹی پر پہنچا دیا۔ اس کے بعد ایک چیخ سنائی دی جس سے تمام دشمن ہلاک ہو گئے۔ اس کے بعد بنو عدنان میں ایک شخص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 11ویں پشت پر پیدا ہوتے ہیں جن کا نام فہر بن مالک ہے۔ یہی وہ شخصیت ہے جن کو سب سے پہلے قریش کے لقب سے پکارا گیا۔ اگر ہم تاریخی کتب کا مطالعہ کریں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ فہر بن مالک کو قریش کے لقب سے کیوں پکارا جانے لگا۔ اس میں جو ہمیں پہلی روایت ملتی ہے وہ یہ ہے کہ حسان بن عبد کلال حمیری نے ایک لشکر تیار کیا اور مکہ پر حملہ کے لیے دوڑا۔ جب یہ بات فہر بن مالک کو پہنچی تو اس نے بنو عدنان کے باقی تمام قبائل جیسے بنو کنانہ، بنو جذام، بنو اسد اور بنو خزیمہ کے لوگوں کو جمع کیا اور اس لشکر کو شکست دے دی۔ اس وجہ سے فہر بن مالک کو قریش کا لقب دیا جانے لگا، کیونکہ قریش عربی زبان کے لفظ تقرش سے نکلا ہے جس کا مطلب ہے اکٹھا کرنا یا جمع کرنا۔ اس حوالے سے دوسری روایت ہمیں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتی ہے کہ قریش سمندر کے ایک بڑے جانور کو کہتے ہیں جسے آج کل ہم بلو ویل کہتے ہیں۔ قریش کو اس قوت کی وجہ سے یہ نام دیا گیا کیونکہ بلو ویل سب کو کھاتی ہے لیکن اسے کوئی نہیں کھا سکتا۔ ویڈیو کے شروع میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وفات کے بعد چشمہ زمزم اور حج کے انتظامات بنو جرہم کے پاس چلے گئے تھے۔ ابن عمر الجرہمی وہ پہلا شخص تھا جس نے خانہ کعبہ کی کلید برداری کے فرائض سر انجام دیے۔ تقریباً 2000 سال تک بنو جرہم نے حج، آب زمزم اور کعبہ کی کلید برداری پر مکمل کنٹرول رکھا، لیکن ایک یمنی قحطانی قبیلہ بنو خزاع سے شکست کھا کر بنو جرہم ایک بدوئی قبیلہ بن گیا۔ بنو خزاع کی سرداری اس وقت عمر بن لوہی، فادر آف آئیڈلز یا ابو الاسنام وہ کر رہا تھا۔ یہ وہ پہلا شخص ہے جس نے عرب کے اندر بت پرستی لائی۔ عمر بن حارث کو شکست دے کر مکہ پر کنٹرول حاصل کر لیا، مگر عمر بن حارث جو کہ بنو جرہم کا سردار تھا، مکہ سے رخصت ہونے سے پہلے اس نے آب زمزم کے کنویں کو نیزوں، تلواروں اور زروں سے بھر دیا اور کنویں کا نام و نشان ختم کر دیا تاکہ بنو خزاع اس پانی سے فائدہ نہ حاصل کر سکے۔ بنو خزاع نے تقریباً 400 سال تک مکہ پر حکومت کی۔ آخرکار 400 سال بعد 5ویں صدی عیسوی میں ایک شخص پیدا ہوتا ہے جو یہ کہتا ہے کہ قریش حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے ہے اور ان کا زیادہ حق ہے کہ اس کا مکے پر کنٹرول ہو۔ 5ویں صدی عیسوی میں قریش کے تمام قبائل کو یکجا کرتا ہے اور بنو خزاع سے مکہ کا کنٹرول واپس لے لیتا ہے۔ اس شخص کا نام قصا بن کلاب ہے جو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد میں 5ویں پشت پر ہیں۔ یہی وہ شخص ہے جس نے سب سے پہلے مکہ میں شہری زندگی کی بنیاد رکھی اور انتظامات مکہ کو قریش کے مختلف خاندانوں میں تقسیم کر دیے۔ قصا بن کلاب نے تقریباً 10 مناصب یا پوزیشنز پیدا کی اور ان پوزیشنز کو قریش میں ہی مختلف خاندان میں تقسیم کر دیا۔ ان 10 پوزیشنز یا مناصب میں سے 5 مناصب قصا بن کلاب نے اپنے پاس رکھے اور 5 مناصب کو باقی خاندان میں تقسیم کر دیا۔ اس ویڈیو کے پارٹ 2 میں ہم یہ دیکھیں گے کہ قصا بن کلاب نے کون سے 5 اہم ادارے اپنے پاس رکھے اور باقی 5 ادارے دوسرے خاندان میں تقسیم کر دیے، اور نیکسٹ ویڈیو میں ہم یہ دیکھیں گے کہ ان کی وفات کے بعد قریش میں پہلی لڑائی کس بنیاد پر ہوئی۔ آب زمزم کا کنواں جو بنو جرہم نے بند کر دیا تھا اس کو کس نے دریافت کیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے وقت کس خاندان کے پاس کون سا عہدہ، ادارہ یا منصب موجود تھا۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اسی ویڈیو کے پارٹ 2 میں، تب تک اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ کیپ واچنگ، کیپ لرننگ، تھینک یو۔